मैं ओल्ड हाउस आया था अपनी माँ को लेने के लिए। मैंने वहां एक मुलाजिम से कहा कि माँ को बता दो मैं उनको लेने आया हूँ, उनका सामान भी पैक कर दे। अब वो यहाँ नहीं रहेंगी और उन्हें इत्तला दें कि उनका बेटा उन्हें लेने के लिए आया है। मेरी बात सुनकर वो मुलाजिम चला गया और थोड़ी देर के बाद वापिस आया तो कहने लगा, आपकी वालदा का तो इंतकाल हो चुका है। मैंने हैरत से पूछा कि कब, तो वो कहने लगा कोई 4 दिन पहले। मेरे सर पर तो ऐसे जैसे आसमान टूट गिरा था। मेरे यहाँ पहुंचने से पहले ही मेरी माँ इस दुनिया से रुखसत हो चुकी थी। मैंने पूछा कि क्या उन्हें दफना दिया गया, तो वो कहने लगा, नहीं, हमने आपके छोटे भाई से राब्ता किया था। उन्होंने कहा था कि हमारे घर में शादी चल रही है, बहुत सारे मेहमान हैं, अभी हम माँ का जस्ते खाकी वसूल नहीं कर सकते, आप सर्द खाने में रखवा दें। तो हमने सर्द खाने में रखवा दिया है, आप दफ्तर में जाकर मालूमात हासिल कर लें और वहां से जस्ते खाकी ले जाएं। मैं जो पूरे 6 महीने हस्पताल में रहा था, कल ही घर आया था। आज सुबह होते ही माँ को लेने चल पड़ा था और ये खबर मुझ पर कयामत बनकर टूटी थी। मैं कितना बदनसीब बेटा था कि मेरी माँ ओल्ड हाउस में वफात पा गई और उनकी डेड बॉडी को वसूल करने वाला भी कोई नहीं था। आखिरी लम्हात में मेरी माँ पर क्या गुजरी होगी। मैं वहीं एक दरख्त के नीचे बैठ गया था। मेरा नाम हसन था और छोटे भाई का नाम मोहसिन था। हम 2 भाई थे। अब्बा को फालिज का अटैक आया तो वो जल्दी वफात पा गए, तो मैं जल्दी बड़ा हो गया, घर की सारी जिम्मेदारी संभालने लग गया। बकिया जमीन थी जिस पर अब्बा काम करते थे, अब ये जिम्मेदारी मैंने ले ली थी और छोटे भाई को पढ़ने दिया था। वो पढ़ लिख गया और काफी अच्छी पोस्ट पर महकमा ज़राअत में फाइज हो गया था। उस दिन हम बहुत खुश थे। हमारे घर में पहली सरकारी जॉब थी किसी की, मगर जैसे ही मौसम की नौकरी लग गई उसका रवैया बदल गया था। जब उसने की तनख्वाह आती तो उसे घर में पैसे देने बड़े मुश्किल लगते थे। वो शुरू से ही थोड़ा सा खुदगर्ज सा था, मगर अब तो ज्यादा होने लगा था। उसने अपनी यूनिवर्सिटी की ही किसी दोस्त से छुपकर शादी भी कर ली थी और अब वो हमारे इस पुराने घर में भी नहीं रहना चाहता था। उसने किराए का घर लेने के बाद हमें बताया था कि वो घर ले चुका है और अब उसकी बीवी वहां रहेगी। मेरी माँ ये सुनकर दुखी हुई थी कि हम दोनों ने उस पर इतनी मेहनत की थी और उसने हमें यूं ही मुश्किल वक्त में छोड़ दिया था। माँ रो रही थी तो मैंने माँ के आंसू साफ किए। मैंने कहा, माँ मैं हूं ना, मैं तुझे कभी छोड़कर नहीं जाऊंगा, मैं मेहनत करूंगा, देखना एक दिन हमारे हालात बहुत बेहतर हो जाएंगे। अम्मा फोन करती थी तो वो कॉल काट देता था, फिर अगर एहसान जताते हुए फोन भी करता तो मसरूफियत बता देता और कॉल काट देता था। माँ को कहता था, जब मैं फारिग हूंगा तो खुद ही फोन करूंगा, बेवक्त फोन मत किया करो। माँ उसकी बात सुनकर चुपके से आंसू साफ कर लेती थी। उसके दिल पर क्या गुजरती थी ये वही जानती थी। मैं हर कोशिश करता था कि अपनी माँ को खुश रख सकूं। मेरे मामू ने मेरी माँ पर और मुझ पर तरस खाकर अपनी बेटी दे दी थी। हमारा बहुत ही अच्छी लड़की थी। वो अम्मा की भी खिदमत करती और मेरी भी दुख सुख की साथी थी। एक दिन मैं खेतों में काम करते हुए फिसलकर गिर गया और मेरी टांग की हड्डी टूट गई और एक जख्म भी हो गया था। शुरू में मुझे थोड़ा शुगर का मसला था तो वो जख्म ठीक नहीं हो रहा था, ना ही हड्डी टिकाने पर आ रही थी। डॉक्टर ने मुझे हॉस्पिटल में एडमिट कर लिया और कहा था कि जब तक आपका जख्म ठीक नहीं होता आप हॉस्पिटल में ही रहें तो अच्छा है। वो एक सरकारी हॉस्पिटल था, मगर वहां का एक डॉक्टर हमारा पुराना रिश्तेदार था, इसलिए मेरा एहसास करने लगा था। अम्मा ने मोहसिन को फोन किया कि थोड़े पैसे भेजो, तुम्हारे भाई का इलाज करवाना है, मगर उसने साफ जवाब दे दिया था। कहने लगा, अम्मा किराए के घर में रहता हूँ और अब तो बच्चा भी हो गया है, उसका भी खर्चा है, ये तो मुझे पता है कि मैं पूरा महीना कैसे गुजारता हूँ। उसकी बात सुनकर हम हैरान रह गए कि इतनी अच्छी नौकरी करने वाला खर्चे को रो रहा है। फिर मैंने अम्मा से कहा था, अम्मा रहने दे, उसे कुछ मत कहना। मैं और मेरी बीवी आज 15 दिन से हॉस्पिटल में थे। माँ कभी आती थी और कभी घर चली जाती थी। घर में भी माँ अकेली होती थी तो मुझे फिक्र रहती थी। मैं माँ से कहने लगा, अम्मा आप कुछ दिनों के लिए मोहसिन के पास चली जाएं, मेरे साथ तो फर्क करता है, हो सकता है आपके साथ नहीं करेगा। यूं अकेले आपका रहना ठीक नहीं, हॉस्पिटल में भी इतनी जगह नहीं होती। मैं जैसे ही ठीक होकर आऊंगा मैं आपको वहां से ले आऊंगा। पहले तो माँ नहीं मानी, मगर जब मैं जिद करने लगा तो माँ मान गई थी और अम्मा मोहसिन के घर चली गई थी। एक हफ्ते के बाद माँ आई थी और काफी उदास लग रही थी। कहने लगी, मोहसिन बदल गया है, उसकी बीवी बहुत नखरे वाली है, उसे मेरा वजूद वहां अच्छा नहीं लगता। अल्लाह करे तू जल्दी से ठीक हो जाए और हम अपने घर चलें।
میں نے ماں کو حوصلہ دیا تھا، ماں میں جلدی گھر آؤں گا، تجھے وہاں سے لے آؤں گا۔ یہ کہتے ہوئے میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے اور انہوں نے اپنے دوپٹے سے میرے آنسو صاف کیے اور میرا سر چوما تھا۔ ماں تو ماں ہوتی ہے، جس عمر میں بھی انسان تکلیف میں ہو اسے ماں ہی یاد آتی ہے۔ پھر وہ وہاں سے چلی گئی تھی اور 15 دن ہو گئے تھے میری ماں نہیں آئی تھی۔ میں نے محسن کو فون کیا تو کہنے لگا اماں کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ ہاسپٹل میں کیوں فکر کرتے ہو، جب ٹھیک ہو جائے گی تو تمہیں ملنے خود ہی آ جائے گی۔ پھر میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، ماں آ ہی جائے گی۔ اس دن ڈاکٹر آیا تو کہنے لگا آپ کا زخم مزید بگڑ رہا ہے، میں ابھی آپ کو چھٹی نہیں دے سکتا۔ میری بے چینی بڑھ رہی تھی، میرا دل کرتا تھا کہ بس اب گھر چلا جاؤں، میں ہاسپٹل میں رہ رہ کر تنگ آ گیا تھا۔ میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ مجھے گھر لے چلو، میں ٹھیک ہو جاؤں گا، تو وہ کہنے لگی ابھی نہیں جا سکتے۔ میں کون سا تمہیں خوشی سے یہاں لے کر بیٹھی ہوں، تمہارے لیے بیٹھی ہوں، جب تم ٹھیک ہو جاؤ گے تو ہم گھر چلے جائیں گے۔ پھر خود کو تسلی دے دی تھی 1 ڈیڑھ مہینہ ہو گیا، اب تو ماں سے نہ بات ہوتی تھی نہ ماں ملنے آتی تھی۔ میں محسن کو کال کرتا تھا تو وہ میری کال کاٹ دیتا تھا۔ ایک دن ایک کزن آیا تو بتانے لگا کہ تمہاری ماں کو محسن نے ایک دن ایک اولڈ ہاؤس میں بھیج دیا ہے، کیونکہ اماں اب ٹھیک نہیں رہتی تھی، تمہاری بھی بہت فکر کرتی تھی اور اکثر طبیعت خراب ہو جاتی تھی اور اس کی بیوی ڈسٹرب ہوتی تھی، اس لیے محسن نے اپنی بیوی کے کہنے پر ماں کو اولڈ ہاؤس بھیج دیا ہے۔ اور کہنے لگا کہتا ہے کہ ماں وہاں کا ماحول بہت اچھا ہے، تم انجوائے بھی کرو گی اور تمہارا خیال بھی رکھا جائے گا۔ ماں منع کرتی رہی مگر وہ ماں کو ادھر ہی چھوڑ آیا ہے۔ یہ بات سن کر میرا دل دکھ سے پھٹ گیا تھا کہ کیا اس کا اتنا خون سفید ہو گیا ہے، کیسے اپنے گھر میں ایک ماں برداشت نہیں ہو رہی اس سے۔ بس اب میں دن رات دعا کرنے لگا تھا کہ میری طبیعت تھوڑی سیٹ ہو جائے اور میں جلدی سے اپنی ماں کو وہاں سے لے آؤں۔ طبیعت تو بہتر ہوتی تھی مگر دل ہمیشہ دکھ سے بھرا رہتا تھا اور بی پی ہائی ہو جاتا تھا۔ بیوی بار بار سمجھاتی تھی مگر میرا خود پر بس نہیں چلتا تھا، میرا اپنی ماں سے بہت پیار تھا۔ میں نے ڈاکٹر سے بات کی تو ڈاکٹر نے مجھے چھٹی دے دی اور میڈیسن بھی ساتھ دے دی تھی، اب زخم کچھ بہتر ہوا تھا۔ میں نے جلدی سے بیوی کو ساتھ لیا، اسے گھر اتارا اور سیدھا محسن کے گھر چلا گیا تھا کہ پتا چلے اس نے ماں کو کس اولڈ ہاؤس میں بھیجا ہے۔ نہ وہ خود باہر آیا نہ وہ مجھ سے ملا۔ ہاں اس کے ملازم نے مجھے بتایا کہ میں فلاں اولڈ ہاؤس میں ماں جی کو چھوڑ کر آیا تھا صاحب جی کے کہنے پر۔ اس کے گھر پر کافی مہمان تھے۔ میں نے پوچھا کافی مہمان ہے، کوئی فنکشن ہے کیا؟ تو کہنے لگا جی صاحب جی کی سالی کی شادی ہے جو انہی کے گھر پر رہتی تھی۔ اس کی بات سن کر میں نے ایک ٹھنڈی آہ بھری تھی کہ سالی گھر میں رکھی ہے، اس کی شادی بھی کر رہا ہے اور ماں سے اس سے گھر میں نہیں رکھی گئی۔ بڑے بھائی جس نے اتنے لاڈ اٹھائے نہ اس کا فون اٹھاتا ہے اور آج میں اس کے دروازے پر کھڑا ہوں اور وہ مجھے ملنے بھی نہیں آیا۔ میں نے اس نیلے آسمان والے کی طرف دیکھا تھا اور کہا تھا کہ جیسے تیری مرضی۔ بس خوشی تو اس بات کی تھی کہ جا کر اب ماں سے ملوں گا اور ماں کو جلدی سے گھر لے آؤں گا، اور میں یہ سوچ سوچ کر خوش تھا کہ ماں مجھے ایسے آتا دیکھ کر کتنی خوش ہوگی۔ مگر نہیں جانتا تھا کہ میرا انتظار کرتے کرتے میری ماں اس دنیا سے چلی گئی۔ دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ کچھ دیر یہاں بیٹھ کر رو لیا، پھر آفس سے سرد کھانے کا پتہ لے کر میں ماں کی طرف چل پڑا۔ ہمارا جو گھر پر میرے آنے کا انتظار کر رہی تھی، اس نے مجھے ایمبولینس کے ساتھ آتے دیکھا تو خوف سے باہر نکل آئی۔ میں اپنی ماں کو گھر لے آیا تھا۔ گھر لا کر میری ماں کو رونے والے ہم صرف دونوں میاں بیوی ہی تھے۔ ساتھ والے ہمسائے ہمیں روتا دیکھ کر آ گئے۔ سرد کھانے میں رہ کر میری ماں کا چہرہ نیلا پڑ گیا تھا۔ میں اماں کی چارپائی پکڑ کر روتا رہا، ماں دیکھ تو صحیح تیرا بیٹا ٹھیک ہو کر آ گیا ہے۔ پھر میں نے محسن کو کال نہیں کی، نہ جانے کس نے اسے فون کیا تھا کہ جب ہم دفنا رہے تھے اس سے 10 منٹ پہلے وہ آیا تھا۔ ماں کا چہرہ دیکھنے کی رسم پوری کرنے کے بعد مجھ سے گلے ملنے لگا تو میں پیچھے ہو گیا تھا۔ میرا دل نہیں مانا کہ میں اس سے ملوں۔ مجھے وہ ورکر کے بولے ہوئے الفاظ یاد آ رہے تھے کہ ہم نے محسن صاحب کو فون کیا تھا، انہوں نے کہا کہ گھر میں شادی ہے، ماں کی ڈیڈ باڈی ریسیو نہیں کر سکتے، سرد خانے میں رکھوا دیں۔ آج بھی یہ باتیں یاد آتی ہیں تو دل غم سے پھٹ جاتا ہے۔ محسن سے اگر کبھی ٹکرار ہو بھی جاتا ہے تو میں نہیں ملتا اس سے، میرا دل ہی نہیں مانتا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں بڑا بھائی اناپ پرست ہو گیا ہے۔ آپ سب کو کیا لگتا ہے، کیا میں قصوروار ہوں؟ کیا میرا قصور ہے؟